अस्सलाम वालेकुम जी। आए आज आपके बाकी सवालों के जवाब भी मैं दे देता हूँ। अच्छा डॉक्टर साहब, ये इस सदी की सबसे बड़ी इजाद कैसे है, तफसील से बताएं ज़रा। हाँ, मैंने ये ऐसे दावा नहीं किया। देखें, आप एक चीज़ देखें, पिछली सदी में पेंसिलिन आई, फिर इंसुलिन आई। आज तक इंसुलिन पाकिस्तान में नहीं बन रही, बाहर से इंपोर्ट होकर आ रही है। पेंसिलिन भी 50 साल तक नहीं बनने दी। तो ये एक मोनोपोली है, वो इंडस्ट्री चाहिए, चीज़ें चाहिए, बाहर से आती है, बहुत महंगी पड़ती है, कास्ट बहुत ज़्यादा है, इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा है, फिर वो पाबंदी लग जाती है। अब 10 साल तक जिनका ट्रेड मार्क होता है वो बना नहीं सकते, बड़े लीगल हैं, मोनोपोली रहती है। जो मैं बात बता रहा हूँ लो कार, और देखिए इसमें हमें किसी इंडस्ट्री की ज़रूरत नहीं है, हम उनसे आगे हैं। हमारा जो देहाती कल्चर है, दुनिया का सबसे बेहतरीन नहरी निज़ाम कल्चर के लिए दो पानी बेहतरीन है, एक बारिश का और दूसरा नहरों का, जो हमारे जो ग्लेशियर हैं उनके पिघलते हैं, दरियाई पानी। ये दो बेहतरीन पानी है। पिछले ज़माने में पूरी दुनिया की आबादी दरियाओं के किनारे होती थी। ये पीने के लिए और काश्त के लिए बेहतरीन पानी है, हमारे पास वो है। हमें अलमिया क्या है हमारा, कि हम वो फसलें काश्त कर रहे हैं, जैसे गंदम है, चावल है। जैसे मैंने बताया था एक लेक्चर में कि 1 लीटर के लिए 15 से 20 हज़ार लीटर चाहिए। मैं ये कह रहा हूँ कि जो लो कार्ब डाइट आई है, आप इसको कन्वर्ट कर लें। आप वही ज़मीन, अगर आप भैंसें पालें, मुर्गियाँ पालें, देसी अंडे दें, देसी घी दें लोगों को, देसी मक्खन दें, तो वो उधर तक यूरोप पहुँचेगा नहीं जब तक। वो तो अभी इंडस्ट्राइज है सारी। हमारे पास तो एग्रीकल्चर लैंड है, हम उनसे आगे हैं। ये अल्लाह ताला ने हमें मौका दिया है कि हम उनसे आगे जा सकते हैं। इसलिए मैं कह रहा हूँ ये सदी की सबसे बड़ी इजाद हमारे लिए है, उनके लिए नहीं है। उनकी जो इंडस्ट्री तबाह हो रही है, उनकी जो फूड इंडस्ट्री, ड्रग इंडस्ट्री तबाह हो जाएगी। हमारे यहाँ तो इंडस्ट्री है ही नहीं, सब कुछ मांगे तांगे का है। इसलिए जो मैं बात कह रहा हूँ उसको समझ लें इस तनाज़र में कि हमारे पास हज़ारों साल से कल्चर मौजूद है। हमारे यहाँ कोल्लू बैल है, हम आयल निकाल सकते हैं, हमारे पास एग्रीकल्चर लैंड है, हमारी गाय चरती हैं, बड़े बड़े जंगलात हैं, पहाड़ी इलाका है हमारा, जैसे हमारे ट्राइबल एरिया में है, वो 500 किस्म की बूटियाँ खाते हैं। अभी जो अमेरिका में जो ग्रास फिनिश चीज़ें आ रही हैं, वो 500 एकड़ पे वो इसका घास का जो चारा है वो बोते हैं, 5 एकड़ खाली छोड़ते हैं ताकि वहाँ जड़ी बूटियाँ उगें। फिर वो एक दिन उनको वहाँ बेचते हैं, 2 दिन वहाँ बेचते हैं। हमारे पास तो कुदरती जड़ी बूटियों का जंगल के जंगल हैं, पहाड़ों के पहाड़ हैं, हज़ारों किलोमीटर का इलाका है। तो हमारी गाय अगर वहाँ चरे, यही जिम्मेदार जो कहते हैं पानी, ये सिर्फ अगर चारा काश्त करें, आप यकीन करें कि 1 एकड़ में 4 गाय पल सकती हैं। ये देसी मुर्गियाँ पाल लें, अगर उनको गंदम में छोड़े, धूप में 8-10 घंटे फिरें। जब मैं चरती गाय कहता हूँ तो उसका मतलब ये होता है कि 8-10 घंटे धूप में उनके जितने जरासीम हैं वो मर जाते हैं, विटामिन डी हासिल हो जाता है, वो सेहतमंद रहती हैं, बीमार नहीं होती, उनको किसी एंटीबायोटिक की ज़रूरत नहीं पड़ती, उनमें वायरस इन्फेक्शन नहीं आता, ना गाय में ना मुर्गियों में। वो उनको दड़बे में बंद रखते हैं, उस वजह से वो खाना उनको ग्रेन दे रहे हैं, जीएमओ फूड। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ये सदी की हमारे लिए सबसे बड़ी इजाद है। आप यकीन करें, आप इस पर हमारे ज़िम्मेदार नौजवान आगे आएँ, 10-20 एकड़ पे वो फार्म बनाएं, मुर्गियों के फार्म बनाएं, गाय का बनाएं, देसी घी, देसी मक्खन और देसी अंडे दें। ये एक कंप्लीट डाइट है, याद रखें। इसमें आपको चर्बी और गोश्त, इससे अच्छी खुराक कोई नहीं मिलेगी और सस्ते भी हो जाएंगे। जब आप एक गंदम छोड़ के सारा, वो 1 एकड़ में आप 30-40 मन ले रहे हैं, तो अगर जब आप उसको पुरानी गंदम काश्त करेंगे, वो 20-25 मन आएगी, उसको चक्की पे पीसेंगे होल व्हीट छिलके के साथ, फ्लोर मिल में नहीं, तो वो आपके लिए सोना हो जाएगी, जैसे पहले थी। आप एक्टिव लाइफ गुजारेंगे, फिर आप एक आध रोटी भी खा सकेंगे, फिर मक्खन भी खा सकेंगे देसी की। ये इसका मतलब ये है, यूरोप के लिए नहीं, हमारे लिए ये सदी की सबसे बड़ी इजाद है, अगर हमारे लोगों को समझ आ जाए। अच्छा डॉक्टर साहब, ये सीरत वाली बात का साइंस से क्या ताल्लुक है, ये ज़रा समझा दें। हाँ, ये हमारे यहाँ बहुत बड़ा अलमिया है कि हमारे यहाँ जो दीन का रूह थी या साइंस की जो बुनियाद है वो नहीं बताई गई। इल्म क्या है, इल्म कैसे आता है, ये चीज़ें ना होने के बराबर है। मुझे कभी मौका मिला तो मैं इस पर 1-2 लेक्चर बनाऊंगा। आप देखें, अभी ये साइंस जो है, मैं आपको आसान तरीके से समझाता हूँ, बड़े गौर से सुननी है बात, कि हम अभी फ़र्ज़ करें कोई दवाई दे रहे हैं, ये ट्रेडिशन बेस्ड नॉलेज है। लोग झूठ बोलते हैं, जितने डॉक्टर हैं क्लिनिक पर बैठ के गलत बगदाद करते हैं कि साइंस कहती है देखने का नाम है, एक्सपेरिमेंट का नाम है। नहीं, फ़र्ज़ करें पेंडल गोली है, अब मरीज़ को दे रहे हो, किस डॉक्टर ने जाके लेबॉरेटरी में चेक किया है कि इस गोली में पेंडल है कि नहीं है? चेक नहीं किया आज तक। क्या है? ट्रेडिशन, एतमाद, गुडविल की बुनियाद पे वो लिखी जा रहा है। एक साइंसदान अमेरिका में बैठा हुआ है, वो कहता है जी ये हेपेटाइटिस सी है,
میں نے وائرس دیکھا ہے، ٹیسٹ کیا، یہ دوائی ہے. میں نے تو آج تک وائرس سی دیکھا ہی نہیں، نہ کسی پبلک نے دیکھا ہے. تو سائنس جو یہ کہتی ہے کہ جو آپ دکھاؤ وہ مانیں گے، جھوٹ ہے. یہ بہت بڑا فراڈ ہے. اس پہ بڑا میں بحث کر سکتا ہوں، ٹاپک لمبا ہو جائے گا. یہ ٹریڈیشن بیس نالج ہے. جس طرح ایک سائنسدان بیٹھ کے یہ کہہ رہا ہے، یہ ڈرگ کمپنی یہ کہہ رہی ہے کہ اس دوائی میں اتنا پیراسٹامول ہے، اتنا وہ ہے، وہ مان رہے ہو نا بغیر ٹیسٹ کیے. اگر آپ سائنس کا وہ اصول جو وہ کہہ رہے ہیں مانتے ہیں تو پھر آپ کو لیبارٹری میں ٹیسٹ کرنی چاہیے تھا ڈاکٹر کو کہ واقعی پیراسٹامول 500 ملی گرام ہے کہ نہیں ہے. کوئی ٹیسٹ نہیں کرتا. یہ اعتماد کی بیس ہے. اچھا، یہی بات جب اس دنیا میں سب سے پاکیزہ انسان اللہ تعالیٰ کا پیغمبر کہہ رہا ہے مجھے کہ میں نے جنت، دوزخ، فرشتے، اللہ دیکھا ہے، مانو، تو میں کیوں نہ مانوں؟ وہ بھی اسی بیس پہ ہے. 1400 سال بعد ابھی امریکہ میں فرض کریں ٹرمپ الیکشن جیتا ہے. میں نے تو نہیں دیکھا الیکشن ہوا ہے جیتا ہے. میں ٹی وی کو اعتماد کی بنیاد پہ مان رہا ہوں. یہ سارا علم سائنس کا ٹریڈیشن بیس ہے، روایت بیس ہے، گڈ ول پہ بنیاد پہ مانا جا رہا ہے. کسی نے لیبارٹری میں جا کے چیک نہیں کیا. میں نے کبھی جا کے نہیں دیکھا کہ وہ وائرس کیا ہے. میں نے آج تک نہیں دیکھا. میں ایک یورین ٹیسٹ بھیجتا ہوں لیبارٹری میں، ڈاکٹر کہتا ہے جی یہ بیکٹیریا ہے، یہ دوائی سینسٹیو ہے. میں آنکھیں بند کر کے دوائی شروع کر دیتا ہوں. نہ میں نے بیکٹیریا دیکھا، نہ میں نے کچھ ٹیسٹ دیکھا. یہ کیا ہے؟ یہ اعتماد ہے. اسی لیے میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ سیرت کی بنیاد پڑھیں. میں نے کیونکہ پہلے پڑھی ہوئی تھی، جب اس میں فاسٹنگ آئی، مجھے جنگ خندق کا واقعہ کبھی نہیں بھولتا، جس میں جب وہ خندق کھود رہے تھے تو ایک صحابی سے پتھر نہیں ٹوٹ رہا تھا. اس نے حضور پاک کے انہوں نے اپنا پیٹ پہ قمیض اٹھا کے بتایا کہ ایک پتھر باندھا ہوا تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قمیض اٹھائی تو 2 پتھر باندھے ہوئے تھے. 3-4 دن سے فاقے سے تھے. ابھی آٹوفیجیا آپ کو سمجھ آ جائے کہ جب آپ فاسٹنگ کرتے ہیں، فاقے میں ہوتے ہیں، کوئی مسل ڈیمیج نہیں ہوتا، کوئی کمزوری نہیں ہوتی. اس کا ثبوت یہ تھا کہ اس حالت میں بھی. اور پھر سیرت میں آپ دیکھیں گے کہ 7-7 دن، 8-8 دن. حضرت اماں عائشہ فرماتی ہیں کہ 3-3 ہفتے ہمارے چولہے نہیں جلتے تھے. یہ پانی پی کے روزہ رکھ لیا، کھجور کھا کے روزہ رکھ لیا. یہ لائف تھی. اگر اس لائف پہ آپ جائیں تو کوئی پرہیز نہیں ہے آپ کی. اونٹوں پہ سفر کریں، پیدل چلتے تھے، 5 ٹائم نمازیں پڑھتے تھے. آپ اندازہ کریں کہ رات 2 بجے اٹھ کے آپ 1.5-2 گھنٹہ کھڑے ہو کے تہجد پڑھتے تھے. آپ پڑھیں، پھر آپ کو پتہ لگے گا کہ کیا کوئی پرہیز نہیں. آپ نے وہ چیزیں چھوڑ دی سیرت سے. یہی سائنس ہے. آپ ابھی ایجاد کر کے مجھے بتایا ہے کہ فاسٹنگ کے یہ فائدہ ویجی ہے. مجھے 1400 سال پہلے پتہ تھا کہ فاسٹنگ کی، کیونکہ میں نے سیرت پڑھی ہوئی تھی، اس لیے میں نے فوراً مان لیا اس کو اور عمل کیا اور وہ صحیح ہو گیا. اس لیے جب آپ فاسٹنگ کرتے ہیں، میں دوسری بات یہ بتائی تھی کہ آپ دال کھا رہے ہیں، پروٹین نہیں ہے، لوگ کہہ رہے ہیں گوشت، تو 250 گرام جو ڈیلی پروٹین ہمارے 1 بلین سیل ڈیلی ڈیمیج ہوتے ہیں، ان کی پروٹین ریسائیکل کرے گا اسٹیم سیل. وہ شرط پہ کہ اگر آپ آٹوفیجی پہ ہیں، پروٹین کی ضرورت نہیں پڑے گی آپ کو. کبھی ہفتے بعد 1 دن 2 دن ملی آپ کھا لیں. پوری سیرت گہرائی سے پڑھیں. علم کی جو بنیاد ہے ہمیں وہ نہیں بتائی گئی. میں آپ کو پھر بتا رہا ہوں، سائنس اور مذہب دونوں کی بنیاد ایک ہے. ٹریڈیشن، روایت پہ کھڑے ہیں دونوں. اور مقابلے میں فلسفہ ہے جو ہمیں بیوقوف بنا رہا ہے. لوگ سمجھتے نہیں. سائنس میں کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو کہ آپ آنکھوں سے دیکھیں. 1-2% چیزیں ہوں گی، باقی سب اسی بنیاد پہ ہیں. ہمیں کوئی پتہ نہیں ہوتا کہ دوائی کدھر سے آئی ہے، کس فیکٹری نے بنائی ہے. اس کے نام پہ ہم آنکھیں بند کر کے مریض کو دے رہے ہوتے ہیں. 20 سال بعد آتی ریسرچ کہ جی اس کا نقصان، دوائی بدل گئی ہے، ہم چینج کر لیتے ہیں ایک دم. لیکن ہمارے مذہب میں یہ کبھی نہیں ہوگا، کیونکہ آخری نبوت آ چکی ہے. ابھی کبھی دین میں چینجز نہیں ہوگی. یہ بڑا فائدہ ہے اس کا. سائنس میں چینجز ہوتی رہتی ہے، آتی رہتی ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ کمرشلزم آ گیا، پیسے آ گئے ہیں. تو اس کا یہ مطلب تھا. یہ بڑا لمبا ٹاپک ہے. میں آپ کو آسانی سے سمجھا دوں کہ آپ اسی بنیاد پہ کہ اعتماد یا روایت کو مانیں تو آپ اس کو مان لیں کہ جو میں کہہ رہا ہوں وہ ٹھیک ہے، اور سیرت پہ اور اس پہ عمل کر کے دیکھیں. آگے آپ کو فائدہ خود سمجھ آ جائے. اچھا جی، اللہ حافظ.